वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम सुबह हिदायत में। और इस हिस्से का जो हमारा टॉपिक है, वैसे हम पूरा महीना 14 अगस्त से लेके पाकिस्तानी सियासत पर बात करते रहे हैं, लेकिन इस दिन से यानी आज से कुछ हम पाकिस्तानी सियासी जमातों की भी बात करेंगे। और आज के दिन जो पार्टी हमने चुनी है वो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। एक बहुत बड़ा नाम, पाकिस्तान की गरीबों की जमात, जिसे करार दिया गया 1967 में इसका आगाज़ हुआ। इसमें बहुत से पॉजिटिव्स भी हैं, बहुत ज़्यादा अचीवमेंट्स हैं, जिसमें सबसे बड़ी अचीवमेंट मैं समझता हूं कि डॉक्टर कदीर खान को भुट्टो साहब का बुलाना और एटमी जो एक सलाहियत हासिल करने का जो आगाज़ था वो उन्हीं भुट्टो साहब के आगाज़ दौरे हुकूमत में हुआ। सरबराही इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस भी हुई। उसके बाद फिर जो आम गरीबों की जो ज़ुबान है उनका नाम जैसे भुट्टो के नाम से जो है वो मंसूब हो गया। और अब भी जो जयाने हैं, अब भी जो कारकुन हैं पीपल्स पार्टी के, कुछ भी हो जाए वो एक अकीदे जैसा प्यार और अकीदे जैसी मोहब्बत रखते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। लेकिन जहां तारीख पहलू हैं वो सबसे पहलू बड़े यही हैं कि नारा तो लगा है, गरीबों का नारा लगा है, लेकिन बहुत अफसोस के उसी गड़ी खुदा बख्श के जो मज़ारात हैं जिनकी वजह से अब इक़्तिदार में आने वाले इक़्तिदार के मज़े लूटते हैं, तो उस मज़ार के इर्द गिर्द जो बाउंड्रीज हैं उसके बाहर भी लोग जो हैं या बच्चे जो हैं उनको ना रोटी नज़र आती है, ना कपड़ा, ना मकान, नंगे भूखे नंगे। और जो गरीब हैं वो बेचारे उन मज़ारात के इर्द गिर्द लाड़काना की आबादियों में भी आपको गरीब नज़र आएंगे। तो फिर दूर जैसे ही चिराग से और दूर होंगे तो उसमें कितना अंधेरा है वो हम सब जानते हैं। तो चिराग तले भी काफ़ी अंधेरे पाए गए। बहुत सी चीज़ें हैं, आगे चल के बात करेंगे कि आज की जो पीपल्स पार्टी है क्या वो पीपल्स पार्टी है, हकीकी पीपल्स पार्टी है। इस पर थोड़े एक दो क्लिप है हमारे पास। नुसरत भुट्टो साहिबा जो चेयरपर्सन रही जुल्फ़िकार भुट्टो की शहादत के बाद सबसे अहम किरदार उन्होंने अदा किया, पार्टी को मुनज़्ज़म रखा और जितना अरसा वो मुल्क से बाहर रही उसके दौरान भी उन्होंने पाकिस्तान में लिंक रखे। एक मौका ऐसा आया जब बेनज़ीर साहिबा पाकिस्तान तशरीफ ले आई, लेकिन मुर्तज़ा भुट्टो उस वक्त तक पाकिस्तान में नहीं आए थे। नुसरत भुट्टो उस वक्त पाकिस्तान आ चुकी थी, लेकिन बेनज़ीर की मौजूदगी में नुसरत भुट्टो साहिबा की एक तकरीर के चंद लम्हात हम आपको दिखाएंगे, सुनवाएंगे। उसमें आप उनकी ये बात सुनिएगा कि उनकी जहन में आइंदा जो पीपल्स पार्टी है उसकी क़यादत कौन करेगा, या मुर्तज़ा भुट्टो की अभी आमद भी नहीं हुई थी, उनके लिए वो किस अंदाज से उसको वेलकम या किस अंदाज से कारकुनों के जहन में ये बिठाने की कोशिश कर रही हैं कि अब जो आपका कायद आने वाला है वो ही हकीकी पीपल्स पार्टी का कायद होगा। लीजिए चंद उनकी बातें सुनते हैं। जी, लाड़कानों में सबसे ज्यादा सियासी शऊर रखने वाले गैरतमंद शहरियों, तुम्हारे माँ तुम्हें सलाम पेश करती है। मैं आज तुम्हारे सामने अपने बेटे का पैगाम लेकर आई हूँ, शहीद के बेटे का पैगाम लाई हूँ, शहीद के वारिस का पैगाम लाई हूँ। मेरा प्यारा बेटा जो वतन वापस आने के लिए बेताब है, जिसे अपने घर बार से, अपनी जमीन से, अपने बहादुर लोगों से, जियाले नौजवानों से 16 साल तक दूर रहने पर मजबूर किया गया, वो वतन की हसीन फजाओं में सांस लेना चाहता था, लेकिन उसे आने की इजाजत नहीं दी गई थी। वो अजीम वालिद के कदमों के निशान देखकर मंजिल तक पहुंचना चाहता था। शहीद चेयरमैन ने आपके लिए ही जान दी थी या नहीं दी थी? शहीद भुट्टो आपसे मोहब्बत करते थे या नहीं करते थे? आप शहीद भुट्टो से मोहब्बत करते हो? ये आपके महबूब कायद शहीद भुट्टो ही थे। आपको याद है शहीद भुट्टो की आवाज कैसी थी? मुर्तजा जैसी थी। शहीद भुट्टो कितने वकार से चलते थे। शहीद चेयरमैन के आंखों की चमक आपको याद है? आप वही आवाज सुनना चाहते हो? आप
وہی آواز سننا چاہتے ہو, آپ وہی پروقار چال دیکھنا چاہتے ہو, آپ شہید چیئرمین کی آنکھوں کی چمک دیکھنا چاہتے ہو, تھوڑا سا انتظار کر لو, وہ آ رہا ہے. جس کی آواز شہید جیسی ہے, جس کی چال شہید جیسی ہے, جس کی آنکھ میں چمک شہید کی آنکھوں جیسی ہے, وہ آ رہا ہے. وہ شہید بھٹو کے جرأتیں لے کر آ رہا ہے, وہ شہید بھٹو کی سچائیاں لے کر آ رہا ہے, وہ شہید بھٹو کی توانائیاں لے کر آ رہا ہے. ہر ایک دل سے آواز آئے گی, مرتضی مرتضی. ہر گلی سے آواز آئے گی, مرتضی مرتضی. اتنی زیادہ ہے, اندھیرے اتنی زیادہ ہے, انہیں دور کرنے کے لیے ایک طاقتور شخصیت چاہیے. مرتضی بھٹو وہ شخصیت ہے. اچھا, میں آپ سے پوچھوں گی, منور عباسی منسٹر رہا سندھ کا, آپ کے لیے کیا کیا دیا آپ کو؟ ایک نوکری دی, ایک مشین دی, ایک سائیکل دی, کچھ بھی نہیں دیا. تو آپ اس کو کیا دو گے؟ مکہ منہ میں ڈالو, مکہ دو. جی ناظرین, آپ نے محترمہ نصرت بھٹو صاحبہ کا وہ کلپ دیکھا جو ابھی مرتضی بھٹو صاحب کی آمد سے پہلے ان کا ایک خطاب تھا لاڑکانہ میں, اور جو ان کے الفاظ تھے کہ ان اندھیروں کو دور کرنے والی ایک طاقتور شخصیت چاہیے جو مرتضی بھٹو کی صورت میں آنے والی ہے, جس کی آواز, جس کی چال ڈھال ذوالفقار بھٹو جیسی ہے. تو اس سے آپ ان والدہ کا, اور جو اس وقت چیئرپرسن تھی پیپلز پارٹی کی, ان کی سوچ کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ کیا چاہتی تھی. بے نظیر بھٹو صاحبہ ضرور اس وقت پرائم منسٹر تھی, لیکن جو مرتضی بھٹو کے لیے جو ایک دل میں جگہ تھی, یا کارکنوں کے دل میں جگہ بنانے کی کوشش کی جا رہی تھی, تو اس سے آپ بخوبی واقف ہو سکتے ہیں کہ کیا ارادہ تھا نصرت بھٹو صاحبہ کا. اور اس کے بعد کے جو پھر تمام حالات ہوئے وہ آپ کے سامنے ہیں. اور ایون جب نصرت بھٹو اب وفات پا گئی ہیں تو بہت عرصہ تک وہ کومے میں رہیں, یا یہ بتایا گیا کہ وہ کومے میں رہی ہیں, لیکن کافی عرصے وہ ایک تصویر پہ تھی ہی نہیں جب سے بے نظیر بھٹو کی ایون شہادت ہوئی. تو یہ ایک آپ نے کلپ دیکھا ہے جو پاکستان پیپلز پارٹی کی اہم رہنما نصرت بھٹو صاحبہ کا تھا. اب جو اگلا کلپ ہے وہ ہے مرتضی بھٹو صاحب کا. جب وہ واپس آ گئے, ان کے بہت زیادہ اختلافات بے نظیر بھٹو صاحبہ کے ساتھ ہو گئے تھے, اور ایون بے نظیر صاحبہ کے جو ہسبینڈ آصف علی زرداری کے ساتھ انہوں نے کھلے عام جو جلسوں میں ان کے خلاف باتیں بھی کرتے رہے ہیں, اور پولیس مقابلے میں ان کو قتل کروا دیا گیا, شہید کروا دیا گیا. اور جیسے ہم یہ بات کرتے ہیں کہ آج جب سانہ ماڈل ٹاؤن 17 جون 2014 کا جو واقعہ ہوا ہے, اس میں گو کے ڈائریکٹ شہباز شریف ملوث نہیں, انہوں نے خود گن نہیں اٹھائی ہوئی تھی, لیکن ذمہ داری ان کی ضرور بنتی ہے, ان کی کابینہ کے افراد کی ضرور بنتی ہے. اور ایف آئی آر درج کرائی گئی ہے طاہر القادری صاحب کی طرف سے, مناج القرآن کی طرف سے, بہت سے وزراء کے اوپر بھی. تو اس قسم کا ہی ایک اور سانیہ کلفٹن میں ہوا تھا 1996 میں, جس میں کوئی اور نہیں, کوئی عام بندہ نہیں, بے نظیر صاحبہ کا بھائی قتل ہو گیا تھا. تو اس وقت یہ خاموشی, اس وقت یہ تمام جو حقائق ہیں اس کو سامنے لانے کی کوشش کیوں نہیں کی گئی. اور ایون کوشش تو دور کی بات, بہت سے پولیس والے جو اس معاملے میں ملوث تھے بعد میں ان کو ترقیاں بھی دی گئی. تو یہ تمام جو حقائق ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں. لیجئے مرتضی صاحب کا وہ ایک اور کلپ دیکھتے ہیں, اور پھر آخر میں آپ کو بے نظیر صاحبہ کا کلپ بھی دکھائیں گے, لیکن پہلے میر مرتضی بھٹو. بھائیو بہنوں, آپ سب کی مہربانی, آپ اتنے تعداد سے آئے ہو ہمیں سننے کے لیے. یوسف کوٹ کے باشندوں کو میں سلام پیش کرتا ہوں کہ اتنے فیصل میں انتظامیہ کے فیصل کے باوجود آپ اتنی تعداد سے آئے, اور آپ کا ادھر آنا, اس حالت میں جمع ہونا, اتنی بڑی تعداد میں جمع ہونا, یہ علی سنارو کے حق میں ریفرنڈم ہے. میں عموماً جب بھی آپ نے مختلف موقع پہ مجھے سنا ہوگا اور مختلف جو حالات ہیں ملک کی اس کے بارے میں بات کرتا ہوں,
چاہے وہ مہنگائی ہو اور بے روزگاری ہو یا کرپشن ہو اس حکومت کی، تو یہ تقریریں آپ سن چکے ہو۔ میں مختصر سی بات کروں گا، کافی لیٹ بھی ہو چکا ہے، مگر بات یہ ہے کہ تاریخ نے ثابت کیا ہے، آپ کسی بھی ملک کی تاریخ لیں اور آپ دیکھو گے تاریخ میں جو عوام کے حقوق کے لیے جدوجہد کرتا ہے اسے دہشت گرد کہا جاتا ہے۔ جو عوام، غریب عوام کا خون چوستا ہے اس کو تخلص ملتا ہے، فرزند فلانا، مومن فلانا، مرد مومن، یہ تاریخ میں ہر وقت ہوا ہے۔ تو اس لحاظ سے تمہیں میں مرد مومن زرداری کو بھی کہنا چاہتا ہوں اور فرزند کٹر عبداللہ شاہ کو بھی کہنا چاہتا ہوں کہ یہ وہ پیپلز پارٹی نہیں ہے، کہ یہ وہ پیپلز پارٹی نہیں ہے جس میں تم لوگ بیٹھے ہوئے ہو۔ ایک کرپٹ پیپلز پارٹی، ایک کمزور پیپلز پارٹی، ایک بے غیرت پیپلز پارٹی، جس نے اپنے بانی قائد کو اپنے ساتھ، اپنے بانی قائد کے قاتلوں کو بھی اپنے ساتھ بٹھایا ہے، جو غریب عوام کے حقوق کے بات کرنے سے خوف زدہ ہو گئے۔ مرد مومن زرداری اور فرزند گٹر عبداللہ شاہ سن لو، یہ وہ پیپلز پارٹی نہیں ہے، یہ پیپلز پارٹی شہید ذوالفقار علی بھٹو کی پیپلز پارٹی ہے، یہ شہیدوں کی پیپلز پارٹی ہے۔ اگر تمہارا خیال ہے کہ تم ڈرا سکو گے اس پارٹی کو علی سنارو جیسے بہادر کارکنوں کو گرفتار کر کے، تو تمہیں بڑی غلط فہمی ہے۔ جس طرح تاریخ میں کہتے ہیں کہ ہر چیز کا مقابلہ ہوتا ہے اور مقابلہ صحیح ہونا چاہیے۔ مقابلہ آپ شیر کو مقابلہ آپ کتے سے نہیں کراتے ہو، شیر کا مقابلہ کتے سے نہیں ہوتا ہے۔ عبداللہ شاہ وہی مقابلہ تم ادھر کرا رہے ہو، کتے، یہ شیروں کی پارٹی ہے۔ جو لوگ موت سے نہیں ڈرتے تم نے جیل سے ڈراتے ہو، جو اپنا خون بہانے سے فکر نہیں کرتے تم کو جیل میں بند کر کے تمہارا خیال ہے تم انہیں ڈرا دو گے؟ 3 دن سے تمہارے پولیس افسر سیاستدان بنے ہوئے، 3 دن سے تمہارے پولیس افسر کرپٹ سے کرپٹ پولیس افسر بیان دے رہے اخباروں میں کیا مرتضیٰ کو سوچ رہے ہیں گرفتار کریں، تھوڑا ٹائم لگتا ہے گرفتار کرنے میں، یہ ایم پی ہے، ہم نے اسپیکر سے بھی اجازت دینی ہے، یہ ایک سیاستدان ہے، ہم نے اوپر سے بھی اجازت دینی ہے، یہ کارروائی 1-2 دن چلتی ہے۔ یہ کرپٹ پی آئی جی صابر صدر اور اس کے کرپٹ اور کرمنل پولیس فورس جو ہے درانی، واجد درانی، شبیر شیخ اور یہ تیسرا رمضان چنا، کیا یہ اخباروں میں تم لوگ بھی سیاستدان بن گئے ہو؟ تم ریاست کے نوکر ہو، تم غریب عوام کے نوکر ہو، اور اخباروں میں ہر روز تم بیان دیتے ہو کہ ہم سوچ رہے ہیں گرفتار کرنے کا یا نہیں۔ کیا ہے یہ؟ بات کرو، ساروں کو چھوڑو دیکھا تو یہ پولیس موبائل آگے پیچھے 2-3 گھر کے ارد گرد پولیس موبائل لگائی ہے، اور ہر دوسرے دن کہ ہم گرفتار کرنا چاہتے ہیں، گرفتار سوچ رہے، کارروائی کریں، اگر تمہارے میں جان ہے بے غیرت تو آؤ گرفتار کرو، میں کھڑا ہوں، آؤ گرفتار کرو۔ کوئی گرفتاری سے نہیں ڈرتا ہے، یہی شخص گرفتاری سے نہیں ڈرتا ہے، نہ تمہارے سی آئی اے سینٹر سے ڈرتا ہے، نہ تمہاری پولیس سے ڈرتا ہے، نہ تمہاری کسی اور قوت سے ڈرتا ہے۔ ہر روز جا بات سیدھی کرو کہ تمہارے میں جان نہیں ہے، تمہارے میں یہ غیرت نہیں ہے کہ تم مجھے آ کے گرفتار۔ بھائیوں اور بہنوں،
भाइयों बहनों, आप सबकी मेहरबानी, आप इतनी तादाद में आए हो हमें सुनने के लिए। यूसुफ कोर्ट के बाशिंदों को मैं सलाम पेश करता हूँ कि इतने प्रेशर में, इंतजामिया के प्रेशर के बावजूद आप इतनी तादाद में आए और आपका इधर आना, इस हालत में जमा होना, इतनी बड़ी तादाद में जमा होना, ये अली सुनारो के हक में रेफरेंडम है। मैं अमूमन जब भी आपने मुख्तलिफ मौके पर मजलिस सुना होगा और मुख्तलिफ जो हालात है मुल्क की, उसके बारे में मैं बात करता हूँ, चाहे वो महंगाई हो और बेरोजगारी हो या करप्शन हो इस हुकूमत की, तो ये तकरीरें आप सुन चुके हो। मैं मुख्तसर सी बात करूंगा, काफी लेट भी हो चुका है, मगर बात ये कि तारीख ने साबित किया है। आप किसी भी मुल्क की तारीख ले और आप देखोगे तारीख में जो अवाम के हुकूक के लिए जदोजहद करता है उसे दहशतगर्द कहा जाता है। जो अवाम, गरीब अवाम का खून चूसता है उसको तखल्लुस मिलता है, फरजंदे फलाना, मोमिने फलाना, मर्द मोमिन, ये तारीख में हर वक्त हुआ है। तो इस लिहाज से तुम्हें मैं मर्द मोमिन जरदारी को भी कहना चाहता हूं और फरजंदे कटर अब्दुल्ला शाह को भी कहना चाहता हूं कि ये वो पीपल्स पार्टी नहीं है, कि ये वो पीपल्स पार्टी नहीं है जिसमें तुम लोग बैठे हुए हो। एक करप्ट पीपल्स पार्टी, एक कमजोर पीपल्स पार्टी, एक बेगैरत पीपल्स पार्टी, जिसने अपने बानी कायद को अपने बानी कायद के कातलों को भी अपने साथ बिठाया है, जो गरीब अवाम के हुकूक के बात करने से खौफजदा हो गए। मर्द मोमिन जरदारी और फरजंदे गटर अब्दुल्ला शाह सुन लो, ये वो पीपल्स पार्टी नहीं है, ये पीपल्स पार्टी शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो की पीपल्स पार्टी है, ये शहीदों की पीपल्स पार्टी है। अगर तुम्हारा ख्याल है कि तुम डरा सकोगे इस पार्टी को अली सुनारो जैसे बहादुर कारकुनों को गिरफ्तार करके, तो तुम्हें बड़ी गलत फहमी है। जिस तरह तारीख में कहते हैं कि हर चीज का मुकाबला होता है और मुकाबला सही होना चाहिए। मुकाबला आप शेर का मुकाबला आप कुत्ते से नहीं कराते हो, शेर का मुकाबला कुत्ते से नहीं होता है। अब्दुल्ला शाह वही मुकाबला तुम इधर करा रहे हो कुत्ते, ये शेरों की पार्टी है। जो लोग मौत से नहीं डरते तुमने जेल से डराते हो, जो अपना खून बहाने से फिक्र नहीं करते तुमको जेल में बंद करके तुम्हारा ख्याल है तुम डरा दोगे। 3 दिन से तुम्हारे पुलिस अफसर सियासतदान बने हुए, 3 दिन से तुम्हारे पुलिस अफसर करप्ट से करप्ट पुलिस अफसर बयान दे रहे अखबारों में, क्या मुर्तजा को सोच रहे गिरफ्तार करें, थोड़ा टाइम लगता है गिरफ्तार करने में। जी नाज़रीन, चंद झलकी आपने देखी, इतना टाइम नहीं कि पूरी तकरीर प्ले करते, लेकिन जो उनका एक मौक़िफ़ था उस वक्त की मौजूदा पीपल्स पार्टी जो इक़्तिदार में थे कि ये वो पीपल्स पार्टी नहीं है, ये करप्ट पीपल्स पार्टी है, एक कमज़ोर पीपल्स पार्टी है, और बहुत सख्त ज़ुबान भी उन्होंने इस्तेमाल की और मर्द मोमिन जरदारी साहब से भी वो मुखातिब थे। तो ये वो हालात थे। मुर्तज़ा भुट्टो
वतन में आए और एक सूबाई असम्बली में वो जीते भी थे, सूबाई असम्बली के मेंबर भी थे जब उनको शहीद किया गया। तो अब आते हैं वो उस क्लिप की तरफ जो बेनज़ीर साहिबा का वो क्लिप है कि जब उनको शहीद कर दिया गया, मुर्तज़ा भुट्टो को शहीद कर दिया गया, बहैसियत प्राइम मिनिस्टर जो है बेनज़ीर साहिबा वो खिताब कर रही हैं और वो खिताब सुनते हैं और उसमें वो ये कह रही हैं कि जिस किसी को भी उस कत्ल के कोई शवाहिद आपको मिलते हैं तो वो हमें ज़रूर बताएं। और हालांकि जितनी उस कत्ल के मुतालिक वो खुद जानती होंगी, मैं नहीं समझता कि दुनिया में उस वक्त कोई और जानता होगा अल्लाह ताला के बाद कि उसके कत्ल के पीछे कौन लोग थे। लीजिए बेनज़ीर साहिबा का वो क्लिप देखते हैं, फिर अब आपकी कॉल्स के साथ वापस आते हैं। जी 1977 में जब मार्शल लॉ लगा, आमरीत आ गई, मीर मुर्तजा भुट्टो एक नौजवान शख्स था, उसे मुल्क छोड़ना पड़ा। आमरीत की वजह से वो वतन लौट ना सके। वो अपने वालिद के आखिरी दीदार से महरूम रहा। वो अपने छोटे भाई शाहनवाज को दफनाने के लिए भी नहीं आ सका और आज वो खुद हमारे दरमियान मौजूद नहीं। मीर मुर्तजा भुट्टो इस दुनिया से रुखसत तो होगा, लेकिन वो हमारे दिलों में जिंदा है और हमेशा जिंदा रहेगा। इसलिए शहीद कभी नहीं मरते हैं। मीर मुर्तजा भुट्टो एक बाहिम्मत और बाअसूल इंसान था। वो कई साल दर बदर रहा, सख्तियां बर्दाश्त की, लेकिन आमरीत से कभी भी समझौता नहीं किया, आमरों से कोई सौदा नहीं किया। आज हम सब और मैं उसके बहादुरी और हिम्मत को खराज तहसीन पेश करते हैं। अभी कौम हकायक मालूम करने चाहती है और हकायक को कोई भी छुपा नहीं सकेगा। और मैं हर एक से अपील करती हूँ कि अगर आपको कुछ भी मालूम हो तो हकायक को सामने लेने आने के लिए आप आगे आए। जी नाज़रीन, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का वो क्लिप भी आपने देखा कि जो मीर मुर्तज़ा भुट्टो की शहादत के फ़ौरन बाद उन्होंने बहैसियत प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ये खिताब भी किया। बहन भी थी, दुख तो अफसोस तो था ही, लेकिन जब उन्होंने ये कहा कि अभी हकायक को कोई नहीं छुपा सकेगा और आवाम से वो मुखातिब थी कि जिनके पास भी कोई हकायक है तो वो लेकर आएँ। तो ये अब देख लें कि अब वो खुद शहीद हो चुकी है और शायद अगर वो किसी कत्ल की तफ्तीश अपनी ज़िंदगी में करवाती तो आज उनके कातिल पहले तो हिम्मत ही ना करते किसी भी नाहक बंदे को शहीद करने के, और अगर आज वो फिर इस किस्म की वो हम ये ना कहते कि बेनज़ीर भुट्टो के कातिल भी ज़िंदा हैं और उस हवाले से हम रहमान मलिक साहब के बयान या जरदारी साहब के बयान के ऊपर ही न रखे रहते कि हाँ जी कातिल हमने पकड़ लिए हैं। कोई कहता है पकड़ लिए हैं, कोई कहता है खुद इंसाफ हो जाएगा, कोई कहता है डेमोक्रेसी इज़ द बेस्ट रिवेंज। तो ये चीज़ें ना होती, बेनज़ीर साहिबा प्राइम मिनिस्टर थी तो क्या उस वक्त वो ताहिरुल कादरी साहब से भी कमज़ोर थी कि जिन्होंने अपने कारकुनों की शहादत के ऊपर FIR तक दर्ज कराई और धरना दे दिया? क्या उस वक्त की वो गलती नहीं थी कि उन्होंने एज ए प्राइम मिनिस्टर जो है वो मुख्तलिफ मुसलहतों पर वो अपना इक़्तिदार है उसको तूल देने की कोशिश की और हकीकी तौर पे जो कातिल थे उनको खुद पता भी था, लेकिन उस पर उन्होंने कोई भी उनका घेरा तंग नहीं किया। आपकी कॉल्स का सिलसिला हम शुरू करते हैं। पीपल्स पार्टी की बहुत सी अचीवमेंट्स भी हैं। एक गरीब को जो जुबान उन्होंने दी है वो दी है, लेकिन जो इस वक्त सूरत-ए-हाल है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस जो इस वक्त इक़्तिदार में है सिंध में, और बहुत सी और पीपल्स पार्टियां भी हैं, पीपल्स पार्टी शहीद भुट्टो ग्रुप भी है और पीपल्स पार्टी शेरपाओ ग्रुप भी है। तो बहुत से ग्रुप्स हैं। पीपल्स पार्टी के क्या प्लस हैं, क्या नेगेटिव हैं, आपसे भी राय लेते हैं। आज के पहले कॉलर हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। जी मेहरबानी। असल में किसी मजबूरी में था, मैं चंद मिनट ही हुए आपका प्रोग्राम ऑन किए हुए। जी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमतों की मजबूरियां रही हैं या हाकिमों की मजबूरियां रही हैं। ठीक है, देखिए शाहनवाज भुट्टो के कत्ल का और मुर्तजा भुट्टो के कत्ल का बयान पता नहीं चला सके, खुद उनके कत्ल का जनाबदारी पता नहीं चला सके। हमें अभी तक जनरल रिया के जहाज का क्रैश की वजह मालूम नहीं हो सकी। ये सब बातें किसी को ये तकलीफ नहीं देती हैं। उनको जो तकलीफ देती है वो ये है कि आइन की बालादस्ती होना चाहिए। आइन बालादस्ती
یہ 2-3 الفاظ اگر نکال دیے جائیں تو آج کے کسی بھی مقتدر شخصیت کو کہنے کے لیے کچھ نہیں. دیکھیے الیکشن کمیشن سے متعلق جو صاحب انٹرویو دے رہے تھے ابھی, انہوں نے کہا کہ پہلے میں آیا اور پھر میں نے کہا کہ فائر بریگیڈ بلاؤ. آگ لگ گئی تھی, انہیں پتا چل گیا تھا. آپ دوبارہ کلپ لگا کے دیکھ لیجئے. وہ فرماتے ہیں میں آیا, میں نے کہا کہ فائر بریگیڈ بلاؤ. گویا فائر بریگیڈ سے پہلے انہیں اطلاع تھی. وہ آگے تھے. آگ لگنے جو اسکول میں ہے, اسکول کے تہخانہ میں آگ لگی ہے اور اس میں الیکشن کمیشن کا ریکارڈ جل گیا ہے. آگ لگنے کی وجہ شہباز شریف, کرنٹ لگ گیا تھا انہیں بجلی کی مہنگائی کا. یہ سب سوچا سمجھا منصوبہ ہے. جہاں شاہ جہاں بلوچ آج 3 مقدمات میں عدم ثبوت کی بنا پر بری ہو گئے ہیں. اگر عدم ثبوت تھا تو لائے کیوں گئے تھے؟ داندلی پی پی کے 147 کی آج سماعت شروع ہوئی. ابھی سماعت شروع ہوئی ہے کہ اسکول کے تہخانے میں آگ لگ گئی. اچھا شاہ صاحب, تھوڑا ایک چلتے بریک کا وقت ہو رہا ہے, تھوڑا یہ پارٹی کے اوپر میں آؤں گا کہ اب آپ کو لگ رہا ہے کہ مستقبل میں پاکستان پیپلز پارٹی دوبارہ بھٹو کی جماعت بن کے اقتدار میں آئے گی یا یہی کھیل جاری رہے گا؟ ہزاروں پیپل پارٹی کے گرویدہ شخصیتیں آئیں گی, لیکن بھٹو اور بینظیر دوبارہ واپس نہیں آئیں گے. بھٹو صاحب نے اس کو جس لائن پہ چلایا تھا وہ اسے کر نہیں سکے. انہوں نے جو غریبوں کو نعرہ دیا تھا باوجود اس کو کر نہیں سکے. انہوں نے پھر بھی اپنے ساتھ جاگیردارانہ نظام ساتھ لایا. اس وقت ایک خاتون نے 71 میں مجھے جہاز میں کہا تھا, میں نے اس کا پورا نام ڈائری میں لکھا ہوا تھا, وہ اسکاٹ لینڈ سے تھی, انگریز عورت تھی. اس نے کہا کہ بھٹو کا نعرہ ہے, اس کے پیچھے بھٹو کا عمل نہیں ہے. با خدا مجھے وہ کل کی طرح یاد آتا ہے. بالکل صحیح ہے, انہوں نے نعرہ دیا تھا اور یہ بات میں شعور دیا لوگوں کو کہ چلو, لیکن کچھ بھی نہیں کر سکے ہیں. وہ اپنے پروگرام میں کسی وجہ سے کامیاب نہیں ہو پائے ہیں اور دوبارہ ان کے پائے کا نہ وہ لیڈر آنے والا ہے نہ میں پیپل پارٹی کے متعلق نہیں کہہ رہا ہوں. مختصر کہ اب سیاست سینہ زوری کی سیاست رہ گئی ہے, بدماشی کی سیاست رہ گئی ہے. اور دیکھیے اس قسم کے قفلے ہو رہے ہیں کہ بین الاقوامی میڈیا دیکھ رہا ہے, دنیا دیکھ رہی ہے, ہمارے سامنے ریکارڈ جلائے جا رہے ہیں اور پچھلے نشانات مٹائے جا رہے ہیں. اور اب طاہر القادری صاحب کو تو بلا لیا گیا ہے ٹیررسٹ ایکٹ میں, لیکن وہ جو اصل مجرم ہے وہ کیا کہ یہ کچھ بھی نہیں. بس ایک آخری شعر کسی کا ہے, آخر ان کا تخلص تھا کوئی, آخر ظلم سے تنگ جو آتے ہیں مظلوم, آخر ظلم سے تنگ جو آ جاتے ہیں مظلوم, تب سوالات اور جوابات بدل جاتے ہیں. اب سوالات اور جوابات بدل گئے ہیں, زمانہ بدل گیا ہے اور طے و بالا ہونے والا ہے معاملہ. اللہ پاکستان پر رحم کرے. ہمارے اقتدار والی شخصیتیں سے بالکل سول وار کے کونے پہ لا کھڑا کر دیا انہوں نے. ایک ماچس کی تیلی کی ضرورت ہے. اللہ کرے. بہت مہربانی صاحب, بہت شکریہ, جزاک اللہ. مقصود حسین سید صاحب تھے ناظرین ہمارے ساتھ. مزید کالز ہم لیں گے لیکن اس بریک کے بعد, اور ہم بات آج کر رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی, ان کے جو اچیومنٹس ہیں, ان کی جو کچھ کمزوریاں ہیں, اس پر بات کریں گے چھوٹی سی بریک کے بعد.